ओए पुछो ना तियां कलू अज जिन्हां दा बाप दुनिया तो टुर गया है। ओए पुछो ना पुत्रां कलू जिन्हां दा बाप अज दुनिया तो टुर गया है। कसमें जदों ईदां ते शबरातां आउंदियां ने ओए तियां दरवाजे विच खलो के उडीकदियां हुंदियां ने काश अज मेरा भी बाप मौजूद होंदा अज मेरे जोगी ईद शबरात लैके आंदा। लेकिन जिन्हां तियां दा बाप कोई नहीं पुछो ना दे दिल ते की गुजरदी है। बच्चियां वाले बैठी हो बच्चियां नाल प्यार करन वाले बैठी हो मेरे नबी नाल प्यार करन वाली हो मौला अली शेरे खुदा ताजदारे हल्लता आप नूं जदों तलवार लगी है सर मुबारक दे अंदर सर मुबारक फट गया खून निकलिया दाढ़ी मुबारक खून नाल रंगीन हो गई। पुत्र हसन भी दौड़ दे आए पुत्र हुसैन भी दौड़ दे आए। बाबा की गल जरा इन्हां बच्चियां दी जिंदगी वल वेखिया जे इन्हां दा भी बाप मेरे नबी नाल प्यार करन वाली मौला हसन ने आके बाबा अली नूं कलावे विच ले लिया। बाबा की गल हजरत मौला अली शेरे खुदा ताजदारे हल्लता आपने फरमाया पुत्र हसन चुप कर जा पुत्र हुसैन चुप कर जाओ। कसम खुदा दी मौला अली तसल्लियां दे रहे ने कहे ना तलियो मौला अली शेरे खुदा ताजदारे हल्लता आपने मौला हसन को फरमाया पुत्र हसन ओ मेरा पुत्र हुसैन सबर करिया जे ते हजरत मौला हसन मौला हुसैन आंदे ने बाबा जी तुहानू जख्म बड़ा गहरा लगा है आओ असी तुहानू उठा के ले जाने चुक के ले जाने। मौला अली दे जुमले सुनिया जे मौला अली फरमांदे ने ओ मेरा पुत्र हसन ओ मेरा पुत्र हुसैन मैनू चुक के ना लैके जाया जे अगर मैनू चुक के लैके जाओगे मैनू घर दे दरवाजे ते लैके जाओगे ओ मेरी धी ज़ैनब वेखेगी बाबे दे सर विच खून पिया निकलदा है मेरी धी कलू परेशान हो जाना है मेरी बेटी ने गमज़दा हो जाना है उम्मे कलसूम वेखेगी परेशान होवेगी गमज़दा होवेगी। अपने माँ बाप नाल प्यार करिया जे कदर करिया जे इन्हां नाल मुहब्बत करिया जे कहे ना तलियो जेड़ा माँ प्यो नाल प्यार करदा मुहब्बत करदा उन्हां ते रब भी राजी हो जांदा है रब दा रसूल भी राजी हो। मेरे कमली वालड़े या मेरे मरने ते आ जावी मेरे कमली वालड़े आ मेरे मरने ते आ जावी मेरे कमली वालड़े आ मेरे मरने ते आ जावी मेरे कमली वालड़िया मेरे मरने ते आ जावी अखां ताड़े लगियां ने दीदार करा जावी अखां ताड़े लगियां ने दीदार करा जावी रू निकल के टुर गई अखियां फेर भी खुलियां ने रू निकल के टुर गई अखां फेर भी खुलियां ने मर के भी नहीं मरियां एक झलक विखा जावी मेरे कमली वालड़े आ
میرے مرنے تے آ جاویں۔ اللہ تعالیٰ دی حمد و ثنا تو بعد تاجدار عرب و عجب فخر بنی آدم مولا کل ختم الرسول احمد مجتبی حضرت سرور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی بارگاہ اقدس دے اندر ہدیہ درود و سلام عاجزانہ غریبانہ مسکینانہ پیش کرنے تو بعد صاحب صدر عظیم المرتبت مسلمان ساتھیو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ آج دی حسین بزم محفل برائے سال ثواب ملک محمد ارشد اوان صاحب، ملک محمد قمر اوان صاحب، انہاں دے بھائی اس دنیا فانی تو رخصت ہو چکے محمد غلام حسین صاحب، اسی سارے دعا واسطے حاضر ہاں کہ اللہ تعالیٰ مرحوم دی کامل بخشش و مغفرت فرمان، اللہ تعالیٰ انہاں نو جنت الفردوس جگہ عطا فرمان۔ چھوٹی جنی سب کے گزارش ہے کہ تھوڑا تھوڑا دو قدم قریب ہو جاؤ تاکہ جڑے پیچھے مہمان آ رہے نے وہ ذرا پریشانی بھی بندی ہے، تو تسی تھوڑا تھوڑا جڑا نا اگے آ جاؤ، قریب آ جاؤ۔ ماشاءاللہ سارے بندے محبت فرماؤ یار، اٹھو تو تھوڑا تھوڑا قریب آ جاؤ تاکہ جڑے پیچھے مہمان آ رہے نے انہوں نے کوئی پریشانی نہ ہوئے اور آسانی دے نال پیچھے بیٹھ سکن۔ ماشاءاللہ اگے بڑی جگہ تشریف لے آؤ۔ ایک واری درود پاک پڑھو واضح بلند، الصلاۃ والسلام علیکہ یا سید یا رسول اللہ وعلی آلک و صحابک یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیکہ یا نبی اللہ وعلی آلک و اصحابک یا رحمت للعالمین۔ حضرات گرامی، اسی سارے اس سال ثواب دی محفل پاک دے اندر حاضر ہوئے ہیں۔ آج محمد غلام حسین صاحب مرحوم اس دنیا فانی تو رخصت ہو چکے، وارو واری ہر کسی دا وقت جس طرح مالک دی ذات نے لکھے آئے، ہر بندے نے اپنے وقت تے اللہ دی حضور پیش ہو جانا ہے۔ تے ماں باپ ایک ایسی عظیم ہستی ہے، ایک ایسی عظیم نعمت ہے کہ دنیا دی ہر چیز بندے نو بڑی محنت تے کاوش کر کے بندے نو مل سکتی ہے، حاصل بندہ کر سکتا ہے، لیکن یہ جڑیاں ہستیاں نے نا مائی تے بابا، یہ ایک دفعہ دنیا تو چلے جان تے پھر دوبارہ نہیں لب دے، یہ ہستیاں دوبارہ لوٹ کے نہیں آندیاں۔ آج جنہ دا باپ اس دنیا تو چلا گیا ہے، انہاں پتراں کولوں پوچھو کہ انہاں دے دل اتے کی گزر دیئے، انہاں دیاں کولوں پوچھ کے ویکھو کہ انہاں دے دلاں اتے کی گزر دیئے۔ آج جنہ دا ویر اس دنیا تو چلا گیا ہے، بھائی بھائیاں دے یہاں باواں ہوندے نے، آج جنہ ویران دا پراج دنیا تو چلا گیا ہے، پوچھو انہاں ویرانوں، انہاں ویران دے دل اتے کی گزر دیئے۔ گھر دا درد جڑا ہے وہ گھر والا ہی جاندا ہے، دنیا تو ہر کسی نے چلیا جانا ہے، لیکن انج دا عمل کر کے جاؤ، انج دا معاملہ دنیا اتے کر کے جاؤ، جدو دنیا تو رخصت ہوئے اللہ دے حضور پیش ہوئے تے پچھوں میری تے تیری گواہی انج دی ہوئے کہ رب نو بھی منظور ہو جائے تے مدینے والے رسول نو بھی منظور ہو جائے۔ اور ماں باپ ایسیاں عظیم ہستیاں، ایسیاں عظیم نعمتاں، پوچھو انہاں لوکاں کلوں کہ جنہ کو لاجے نعمتاں میسر نہیں، اے دنیا تو چلیاں گئیاں نے۔ آج تسی بھی اپنے ماں باپ دی قدر کرو، جنہ دے والدین حیات نے، زندہ نے، اپنے ماں باپ نال ادب نال پیار نال پیش آؤ۔ قسم خدا دی حج کرو، عمرے کرو، زکاتاں دو، خیراتاں دو، جو کچھ مرضی کرو، جے ماں تے باپ ناراض ہوئے تے رب دی بارگاہ وچ کوئی عمل بھی قابل قبول نہیں جی ہونا۔ عمل ہوتا ہی اللہ دی بارگاہ قابل قبول ہونا ہے جیڑا ماں دا بھی خدمت گزار ہوئے گا تے باپ دا بھی خدمت گزار ہوئے گا، باپ دا بھی خدمت گزار ہوئے گا تے ماں دا بھی خدمت گزار ہوئے گا۔ آج کئی لوگ، کئی نوجوان آج اپنے باپ دی گل نہیں سن دے، اپنے باپ تو دور نے۔ آج باپ کو 5 منٹ 10 منٹ کوئی ٹائم کڈن تیار نہیں نوجوان، جڑے کڈ دینے شاماں نو اپنے ماں پیو دے قدماں وچ بندے نے تے انہاں دے دکھ سکھ وچ شریک ہوندے نے، شامی انہاں دا حال چال پوچھدے نے، انہاں بچیاں نو سلاماں ہون تے جنہاں نے کدی ماں پیو دی خبر ہی نہیں لئی، شامی پیو محنت مزدوری کر کے گھر آوے
कदी पुत्र नूं, क्योंकि मोबाइल जिहड़ी ऐसी बीमारी है, इन्हें ऐसी तवज्जो दिला दी है मोबाइल के अंदर कि पुत्र अज प्यो कोल बहना गवारा नहीं करते। घंटा घंटा प्यो कोल सैड उत्ते बह के घंटा घंटा मोबाइल चला लैणगे, लेकिन दुख सुख अपने बाप नाल नहीं करनगे। अज अपने बाप तो नौजवान दूर होंदे नजर आ रहे। अज अपनी मां की नाफरमानी करदियां नौजवान नजर आ रहे। अज अपने बाप की नाफरमानी करदियां नौजवान नजर आ रहे। पढ़ो जिंदगियां पाक लोकां दियां कि किस तरह उन्होंने अपने माँ प्यों का अदबो एहतराम किया है और दीन का प्रचार भी उन्होंने लोगों ने बुलंद किया है, दीन का झंडा भी बुलंद किया है। हजरत मौला अली करम अल्लाहु वजहुल करीम आप बैतुल्ला शरीफ का तवाफ पे करते ने, ते तवाफ करदियां आप दे कन्ना अंदर एक बंदे दे रोन दी आवाज आई। बड़ी दर्द भरी दास्तान दे नाल बंदा प्या रोंदा है, अल्लाह मेरे गुनाह माफ कर, अल्लाह मेरियां खतावां माफ कर, अल्लाह मैनू माफी दे दे, अल्लाह मेरे ऐबां उत्ते पर्दा डाल दे, अल्लाह जेड़े मैं गुनाह कर बैठा मौला। गुलाफे काबा पकड़ पकड़ के वो बंदा रो रहा है। हजरत अलीउल मुर्तजा शेर खुदा ताजदारे हल्लता आपने जदों उस नौजवान की आहोजारी सुनी, आप उस नौजवान के करीब होए। नौजवान ने इंज करके हाथ बुलंद किए ने ते जोरो कतार प्या रोंदा है, अल्लाह मेरे गुनाह माफ कर दे, अल्लाह मेरियां खतावां माफ कर दे। हाय मैं इतना गुनाहगार हाँ, मेरी कोई भी दुआ अल्लाह की बारगाह च काबिल कबूल नहीं होंदी, मैं इतने गुनाह कर बैठा। हजरत मौला अली उस नौजवान के करीब गए तो जाके कंधियां उत्ते हथ रखिया। हजरत अलीउल मुर्तजा शेर खुदा आपने फरमाया, जनिया ये तो वो दारे जिथे आके गुनाह झड़ जाते ने, मिट जाते ने, तो दुआवां कबूल होंदियां ने, ते तू इत्थे बह के प्याना है हाय मैं इतना गुनाहगार हाँ, मेरी कोई भी दुआ अल्लाह की बारगाह च कबूल नहीं होंदी। और नौजवाना केड़ा गुनाह कर बैठे, केड़ी ऐसी खता कर बैठे। नौजवान ढावा मार मार के रोंदा है, आओ मेरे करीम नबी दे नाल प्यार करन वाले, दर्द दिल रखन वाले। नौजवान रोई जा रहा है। मौला अलीउल मुर्तजा शेर खुदा आपने फरमाया, नौजवाना केड़ा गुनाह कर बैठा है, केड़ी खता कर बैठा है, जिदी तेनू माफी नहीं पी मिलदी, जिदा तेनू पाके हो गया है, मैनू मेरे गुनाह दी माफी नहीं मिलनी। हजरत मौला अली शेर खुदा ने आपने कायनात अलियो उस नौजवान दे कंधियां नू जेड़ा हाथ रखिया होया है, ते मौला अली फरमांदे ने, ओ नौजवाना रोई जाना है, कुछ ते बोलते सही ना, केड़ा गुनाह कर बैठा है, केड़ी खता कर बैठा है, केड़ी ऐसी गलती कर बैठा है जेड़ी तेनू गुनाह दी माफी नहीं पई मिलदी। हजरत मौला अलीउल मुर्तजा शेर खुदा आप दी बारगाह च नौजवान अर्ज करदा है, या अली मैं बहुत बड़ा गुनाह कर बैठा वां, बहुत वड्डी गलती कर बैठा वां, बड़ी वड्डी खता कर बैठा वां। या अली मेरा बाप मैनू अच्छियां वसीयतां ते नसीहतां करदा, मेरा बाप मैनू समझांदा रहिंदा है, ओ बेटा इन्हां गल्लां तू बाज आ जा, ए बुरे कम्मां तू बाज आ जा, ए गुनाहां तू बाज आ जा, ए शराब पीन तू बाज आ जा। ओ नौजवान अर्ज करदा, या अली मैं अपने बाप दी एक भी नहीं सुनदा रहा, मेरा बाप रोजाना मैनू समझांदा रहा है, ओ बच्चिया वेख मैं तेरे नाल वास्ते मेहनत मजदूरी करन जाना वा, ओ बच्चिया मैं हक लाल दी रोजी कमा के लियाना वा। ओ बेटा तू गुनाह करदा रहना है, ओ गुनाहां अंदर जिंदगी गुजार रहे है, ओ शराब पीन तू बाज आ जा। ओ नौजवान आंदा, या अली मेरा बाप मैनू रोजाना समझांदा रहंदा है, मैं अपने बाप दी एक भी गल उत्ते अमल नहीं कीता। या
अली एक दिन मैं शराब दे नशे दे अंदर सा, मैं शराब दे अंदर दुध होया होया सा ते मैं घर दे अंदर दाखिल होया वा। अगे मेरे अब्बा जान बैठे हुए ने ते मेरे अब्बा जी ने मैनू समझाया, ओए बेटा अज फिर नशा करके आया है, ओ बुरे कम्मां तू बाज आ जा। हजरत मौला अली दी बारगाह च नौजवान अर्ज करदा है, या अली मेरे वडेरे बाप ने हाथ जोड़ लियो, बच्चिया गुनाह छड़ दे, गुनाहां तू बाज आ जा, ना इंज दे गुनाह करया कर, ना खतावां करया कर। कायनात अलियो ओ नौजवान बोल के आंदा है, या अली मैं शराब दे नशे दे अंदर सा, मेरा बाप मैनू अच्छियां वसीयतां करदा है, मेरा बाप मैनू अच्छियां नसीहतां करदा है, मैं शराब दे नशे दे अंदर सा, मैं बाप दे मुंह ते खिच के थप्पड़ मारिया, मेरे बाप दियां अखां चों आंसू निकल आए। या अली मेरा बाप रोन लग पिया, मेरे बाप ने उथे खलोतियां आसमानां वल मुंह करके हाथ उठा ले, मेरे बाप ने मेरे वास्ते बददुआ की है ते मेरे बाप ने जदों हाथ चुके ने, मेरा बाप रोंदा है, मेरा बाप रो के आंदा, बच्चिया प्यो दी चिट्टी दाड़ी दा ही खया कर लेना सही, और रब भी इन्ना चिट्टे बालां दी बड़ी खया करदा है, ओए तू ते बाप दी कदर ही नहीं कीती। ओ बच्चिया अज बाप नू जूंदियां ही मार दिता ही, मेरे नबी नाल प्यार करन वाले दर्द दिल रखन वाले सुनिया जे जरा मेरे करीम नबी नाल प्यार करन वाले ओ नौजवान आंदा है, या अली मेरे बाप ने हाथ उठा ले, मेरा बाप आंदा मौला अज मेरे पुत्र ने मेरे मुंह ते तमाचा मारे, अज मेरे बच्चे ने मेरे मुंह ते थप्पड़ मारिया, ओ मेरे नबी दा कलमा पढ़ना लियो। अज नौजवान जेड़ा पुत्र है, अज जवान पुत्र उठ के बाप दे चेहरे ते थप्पड़ मार दे, ओए उस बाप दी की जिंदगी है, ओए उस बाप ने किवें जिंदगी गुजारनी है। अज दा जेड़ा है नौजवान अपने वडेरे दी गल ही नहीं मनदा, अज भी अपने अब्बा जी नूं लोग अखां कढदे ने, बुरा भला आंदे ने। ना ना सजना ए बाप कोई आम हस्ती नहीं, कसमे बाप वो हस्ती है, ए शुगर दा मरीज होवे ओ बच्चियां वास्ते इटां चुकदा रहिंदा है, ओए बाप फालज दा मरीज होवे ओ बच्चियां वास्ते मेहनत मजदूरी करदा रहिंदा है, ओए बाप जितना बीमार होवे ओए बच्चियां लई कमांदा रहिंदा है, बाप बच्चियां वास्ते दिन रात एक कर देंदा है। मेरे नबी नाल प्यार करन वाले अज भी कसमें खुदा दी ओए बाप बच्चियां वास्ते देसों परदेस दे अंदर 10 साल 15 साल दा अरसा गुजार देंदा है। जदों यार सज्जन पुछदे ने ओ तू ते बच्चियां वाला है, घर क्यों नहीं जांदा, परदेस अंदर ही बह रहा है। कसमें जदों यार सज्जन परदेस अंदर पुछदे ने ओए बाप दियां अखां चों मोटे मोटे आंसू आ जांदे ने, बाप बोल के आंदा ओए यारो मेरी ते उम्र गुजर गई है, अज परदेस पिया कटना, बच्चियां वास्ते परदेस पिया कटना, अपनी औलाद लई परदेस पिया कटना, मेरे बच्चियां दी कोई चीज बन जाए, मेरे बच्चियां नूं नौकरी मिल जाए, मेरे बच्चियां दा कारोबार बन जाए। और कसमे खुदा दी बाप रुल जांदा जे, ओए बाप जेड़ा मेहनत मजदूरी करदा रहिंदा है, ओए लोकां दियां गल्लां भी सुनदा रहिंदा है, किदे वास्ते सुनदा रहिंदा है, अपने बच्चियां वास्ते सुनदा रहिंदा है। मेरे नबी नाल प्यार करन वाले ओ नौजवान आंदा है, या अली मेरे बाप ने अल्लाह दी बारगाह च दुआ कीती
ہے مولا میرا پتر نہ خنجارے اے نا فرمانے میرے پتر دی کوئی بھی دعا قبول نہ کری یا علی میرے باپ نے دعا منگی ہے او دن تو لے کے آج تک میری کوئی بھی دعا قبول نہیں ہوئی میں باپ دا بد دعایا ہویا ہوں باپ نے میرے واسطے بد دعا کی تھی ہے مولا علی نے اس نوجوان نو تسلی دی تھی ہے مولا علی نے فرمایا نوجوانا اس وقت تیرا باپ کتھے وے او نوجوان عرض کر دے آقا میرا باپ ایتھے ہی حج دے موقع تے آیا ہویا ہے اے میرے باپ دا نام ہے اے انہاں دی شکل و شبہ ہے میرے آقا نال پیار کرن والے درد دل رکھن والے مولا علی جلدیاں چلدیاں اس باپ دے کول چلے گئے نے اس نوجوان دے باپ کول جدو گئے نے کائنات علیو اس نوجوان دے باپ دی سفید رنگ دی داڑھی ہے قسم خدا دی بزرگی والی عمر ہے کائنات علیو مولا علی نے جا کے فرمایا حضرت علی المرتضیٰ پوچھ دینے بابا جی تو آڈا کوئی پتر ہے وے تے بابی اراندیاں کھانچوان سوان دی لڑی لگ گئی ہے بابی اری رو کے آندے نے یا علی میرا کوئی پتر نہیں جے مولا علی فرماندے نے بابا جی تو آڈا ایک پتر ہے وے بابی اراندیاں کھانچوان سوان دی لڑی لگی ہوئی ہے رو کے بابی اری آندے نے یا علی او میرا قادہ پتر نا خنجارے نا فرمانے باپ دی نا فرمانی کردائے کائنات علیو بابی علی روئی جان تے مولا علی فرماندے نے بابا جی اپنے پتر نو معاف کر دو اگر تسائیں اپنے پتر نو معاف نہ کیتا اللہ بھی تواڈے پتر نو معاف نہیں جے کرنا مدینے والے رسول بھی معاف نہیں جے کرنا میرے نبی نال پیار کرنا لیو بابی اران ہاتھ جوڑ لے بابی علی بول کے آندے نے یا علی میری بزرگی والی عمر وڈیرائی ہو گیا ساری زندگی محنت مزدوری کر کر کے پالے آئے بڑیاں دکھ تے تکلیفاں ویکھی آنے میں اپنے پتر نو باز کردہ ریاں برے کماں تو باز آ جا یا علی میرے پتر نے میرے چہرے تے تھپڑ مارے علی اس باپ دی کی زندگی ہے جس باپ دے چہرے اتے جوان پتر تھپڑ مار دے آج بھی جڑے نوجوان اپنے باپ نو اکھاں کر دینے پورا بلایان دینے انہاں نوجواناں نو دعوت فکر دینا جانا اوہ نوجوانوں کدی بھی باپ نو دکھی نہ کریا جے اوہ ماں نو بھی دکھی نہ کریا جے قسم خدا دی پیران دے ہاتھ چوم دیو او پیران دے ہتھاں دے بوسے لین دیو اوہ بار بار میرے رب دا قرآن کھولیا جے بار بار میرے رب نے قرآن دی اندر ماں تے باپ دا ذکر کیتا ہے ماں تے باپ دا ذکر کیتا گیا ہے اینا دے بھی ہاتھ چمیا جے اینا دے بھی پیر چمیا جے اینا کلو دعا لیا جے آج جنہ دے باپ دنیا تو ٹر گئے نے آج جنہ دیاں دا بابا دنیا تو چلا گیا ہے اور پوچھو نا دیاں کلو نا دے دلان دے کی گزر دیئے قسم خدا دی میرے آقا نال پیار کرنا لیو درد دل رکھنا لیو مولا علی فرماندے نے بابا جی اپنے پتر نو معافی دے دو نہیں تی اللہ بھی معاف نہیں جے کرنا میرے نبی نال پیار کرنا لیو درد دل رکھنا لیو قسم خدا دی باپ سر دا تاج ہوندا ہے مولا علی نے فرمایا بابا جی معافی دے دو پھر بھی ذرا باپ دا دل ویکھیا جے آج کئی بندے آندے نے باپ دا دل بڑا سخت ہوندا ہے نا نا سجنا اوے باپ
आओ मेरे करीब नबी नाल प्यार करन वालियो कसम खुदा दी बाप दा दिल सख्त नहीं होंदा ओए बाप दा दिल भी बड़ा नरम होंदा जे ओए सारी जिंदगी बच्चियां लई मेहनत मजदूरियां करनियां और बच्चां दियां तकलीफां बर्दाश्त करनियां मेरे नबी नाल प्यार करन वालियो दर्द दिल रखन वालियो बाबियारा ने फिर भी मौला अली दी जुबान विचों जदों ए गल सुनी है बाबियारा नूं मौला अली ने फरमाया ए बाबा जी अगर तुसा माफ न कीता अल्लाह भी माफ नहीं जे करना अगर तुसा माफ न कीता रसूल भी माफ नहीं जे करना बाबे अरां दी आंखां चों आंसुआं दी लड़ी लगी हुई है बाबे अरी रोई जा रहे ने ते बाबे अरी रो के आंदे ने या अली जाओ मैं अपने पुत्र नूं माफ कर दिता है जाओ मैं अपने बच्चे नूं माफ कर दिता है कसम खुदा दी जदों बाप ने अपने पुत्र नूं माफ कीता है मौला अली शेर खुदा ने फरमाया बाबा जी अपने पुत्र नूं माफी दे दी जे हुण अल्लाह भी माफ कर देगा मेरे नबी नाल प्यार करन वालियो दर्द दिल रखन वालियो मौला अली शेर खुदा वापस चले गए उस नौजवान को नौजवान जेड़ा खाना काबा दा गुलाब पढ़ के प्यार आंदा है मौला मैनू माफी दे दे मैं बाप दी गुस्ताखी कर बैठा बाप दा बददुआया होया मौला एक दफा मैनू माफी दे दे कायनात अलियो मौला अली शेर खुदा चलदियां चलदियां जदों अली पाक उस नौजवान दे करीब आए अली पाक ने जाके कंधियां ते हथ रखिया मौला अली फरमांदे ने ओ नौजवाना उठ अपने मुकद्दरां ते नाज कर तेरे बाप ने तेनू माफ कर छड़िया है नौजवान जल्दी जल्दी उठिया है मौला अली दे सीने नाल लग गया है आंदा या अली मेरे बाप ने माफी दे दी है हजरत मौला अली फरमांदे ने हां तेरे बाप ने माफ कर दिता है ते अगू नौजवान की आंदा है बड़ी तवज्जो दे नाल समात फरमाया जे तवज्जो मेरे यार रखिया जे नौजवान दे सर उते एक रुमाल नौजवान ने अपने कंधे ते लिया है उस नौजवान ने इंज करके कंधे वाला रुमाल उतारिया ते मौला अली दे हत्थां विच रुमाल फड़ा के आंदा या अली इस रुमाल नू मेरे गल विच पा लो इहदा पटका बना के मैनू मुजरम बना के मेरे बाप दी बारगाह विच मैनू ले जाओ मैं अपने बाप नू बुरा भला आंदा रिहा वां अपने बाप दियां नाफरमानियां करदा रिहा वां नाज़ेबा कलेमात कसदा रिहा वां मौला अली फरमाया है ओ नौजवाना तेरे बाप ने तेनू माफी दे दी है अगू नौजवान बोल के आंदा है नौजवान आंदा है अली मेरे गल विच पटका पा लो मैनू मुजरम बना के मेरे बाप दी बारगाह वल ले जाओ जदों मक्के वाले लोग पुछणगे अली इस नौजवान दा की जुर्म है इनू केड़ी गल दी सजा पई मिलदी है क्यों इहदे गल विच पटका पाया जे क्यों इनू मुजरम बना के लेके जा रही हो कायनात वालियो नौजवान आंदा है अली उन्हां लोकां नू दस्सिया जे बाप दा गुस्ताख ए बाप दा बददुआया होया है मेरे नबी नाल प्यार करन वालियो हजरत अली उल मुर्तजा ने वसीयत कबूल फरमाई नौजवान दे गल विच रुमाल डालिया पटका बना के लेके जा रहे ने जदों लोग गलियां मुहल्लियां च पुछदे ने अली इस नौजवान ने केड़ा जुर्म कीता है इहदे गल विच पटका पा के लेके जा रहे हो मौला अली फरमांदे ने ओ मक्के वालियो इस नौजवान ने अपने बाप दा दिल दुखाया है इन्हें बाप दी नाफरमानी की है ए बाप दा बददुआया होया है ते बाप दी बारगाह विच जा रहा है ए बाप कोलों माफी दा तलबगार है ए बाप दी बारगाह च हाज़र हो रही है नौजवान नूं मौला अली लैके जा रहे ने अगे बाबे अरा ने जदों वेखिया मौला अली आ रहे ने ते मौला अली ने एक नौजवान दे गल विच पटका पाया होया है मौला
अली जिदू लैके नौजवान आ रहे ने बाबी अरां दियां नजरां पै गईयां। बाबी अरां ने अपने पुत्र नूं वेखिया है मेरे नबी नाल प्यार करन वालियो दर्द दिल रखन वालियो मेरे आका दा कलमा पढ़न वालियो हजूर दे गुलामो मौला अली जिदू करीब आए उस बाप ने जल्दी दे नाल दौड़ना शुरू कीता है। ओए बाप बड़ी तेजी दे नाल जा रहा है ते बुढ़ा बाप जिदू कायनात वालियो जिदू बुढ़ा बाप कसमे खुदा दी अपने पुत्र दे गल विच रुमाल वेखिया है अपने पुत्र दे गल विच पटका वेखिया है। बाप ते फिर बाप ही होंदा है। ओए बाप किस तरह अपनी अखां दे सामने अपने पुत्र दे गल विच पटका वेख सकदा है किस तरह अपने पुत्र नूं आउंदियां वेख सकदा है। मेरे नबी नाल प्यार करन वालियो दर्द दिल रखन वालियो बाबी अली जाके करीब अपने पुत्र दे खड़े हो गए ते मौला अली दी बारगाह चरज करदे ने या अली मैं ते अपने पुत्र नूं माफ कर छड़िया सी तुसां फिर भी मेरे पुत्र दे गल विच पटका पाया है या अली मैं ते माफी दे छड़ी है। मौला अली फरमाया बाबा जी अगे तुसां माफ कीता है एक दफा फिर ऐलान करो पूरा मजमा सुने मक्के दियां गलियां भी सुन लैन अज पता चल जाए। बाबी अली बोल के आंदे ने या अली मैं अपने पुत्र नूं माफ कर दिता है मैं अपने बेटे नूं माफ कर दिता है। नौजवान पुत्र अपने बाप दे कदमां विच डिग पिया बाबा मैनू माफी दे दियो बाजी बड़ियां गलतियां कर बैठा बड़ियां खतावां कर बैठा कसमे खुदा दी जिदू नौजवान अपने बाप दे कदमां ते डिग आए रोई जाए ते मौला अली दियां अखां चों भी आंसू आ गए। मौला अली फरमाया नौजवानों अपने बख्तां ते नाज कर अज बाप जूंदा ही माफी मांग लई हुण तेरा अगला बेड़ा भी पार हो जाएगा। कसमे खुदा दी बाप बड़ी वड्डी अजीम नेमत है बस सिर्फ 5 to 10 मिनट दी गुफ्तगू है बड़ी तवज्जो चाहना बड़ी मेहरबानी बड़े कीमती जुमले ने समात फरमाया जे मेरे आका नाल प्यार करन वालियो दर्द दिल रखन वालियो ओए पुछो ना तियां कलू अज जिन्हां दा बाप दुनिया तो टुर गया है और पुछो ना पुत्रां गलू जिन्हां दा बाप अज दुनिया तो टुर गया है। कसमें जदों इदां दे शबरातां आउंदियां ने और तियां दरवाजे विच खलो के उडीकदियां हुंदियां ने काश अज मेरा भी बाप मौजूद होंदा अज मेरे जोगीद शबरात लैके आंदा लेकिन जिन्हां तियां दा बाप कोई नहीं पुछो ना दे दिल ते की गुजरदी है। बच्चियां वाले बैठी हो बच्चियां नाल प्यार करन वाले बैठी हो मेरे नबी नाल प्यार करन वाली मौला अली शेरे खुदा ताजदारे हल्लता आप नूं जिदों तलवार लगी है सर मुबारक दे अंदर सर मुबारक फट गया खून निकलिया दाढ़ी मुबारक खून नाल रंगीन हो गई। पुत्र हसन भी दौड़ दे आए पुत्र हुसैन भी दौड़ दे आए बाबा की गल जरा इन्हां बच्चियां दी जिंदगी वल वेखिया जे इन्हां दा भी बाप मेरे नबी नाल प्यार करन वाली मौला हसन ने आके बाबा अली नूं कलावे विच ले लिया बाबा की गल हजरत मौला अली शेर खुदा ताजदारे हल्लता आपने फरमाया पुत्र हसन चुप कर जा पुत्र हुसैन चुप कर जाओ। कसमे खुदा दी मौला अली तसल्लियां दे रहे ने कहे ना तलियो मौला अली शेर खुदा ताजदारे हल्लता आपने मौला हसन नूं फरमाया पुत्र हसन ओ मेरा पुत्र हुसैन सबर करिया जे ते हजरत मौला हसन मौला हुसैन आंदे ने बाबा जी तुहानू जख्म बड़ा गहरा लगा है आओ असी तुहानू उठा के ले जाने चुक के ले जाने मौला अली दे जुमले सुनिया जे मौला अली फरमांदे ने ओ मेरा पुत्र हसन ओ मेरा पुत्र हुसैन मैनू चुक के ना लैके जाया जे अगर मैनू चुक के लैके जाओगे
مینوں گھر دے دروازے تے لے کے جاؤ گے او میری دھی زینب ویکھے گی بابے دے سر وچ خون پیا نکلدا ہے میری دھی کلوں پریشان ہو جانا ہے میری بیٹی نے غمزدہ ہو جانا ہے ام کلثوم ویکھے گی پریشان ہوے گی غمزدہ ہوے گی اپنے ماں باپ نال پیار کریا جے قدر کریا جے انہاں نال محبت کریا جے کائنات علیو جڑا ماں پیو نال پیار کردا محبت کردا انہاں تے رب بھی راضی ہو جاندا ہے رب دا رسول بھی راضی ہو